अस्सलाम वालेकुम खारी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। खारी हामिद महमूद कादरी साहब, जी जी। ये बताइए कि आपने स्कूल में कराची में तालीम हासिल की? जी बिल्कुल, स्कूल में तालीम हासिल की और स्कूल से ही मैंने जो है ना सेकेंडरी स्कूल से मैंने आगाज़ किया अपने क़िरात नात ख़ानी के शोबे में। माशाल्लाह। आपको नात पढ़ने का शौक़ क्या स्कूल के ज़माने से ही हो गया था बचपन? दरअसल स्कूल के ज़माने में तो मैं स्कूल में सेकेंडरी स्कूल में असम्बली में तिलावत कलाम पाक किया करता था माशाल्लाह माशाल्लाह बाकायदगी के साथ। जी जी। और उन्हीं दिनों में मुझे नात ख़ानी का शौक़ भी मेरे अंदर बेदार हुआ। तो मैं जनाब क़ारी वहीद ज़फ़र क़ासमी साहब की एक मशहूर ज़माना नात शरीफ है, अरबी नात, अस्सुबहु बदा मिन तलाअतिही, वाह वाह वाह, अल्लाहु अल्लाहु नात शरीफ है। मैं उस नात शरीफ पे ही मैंने शुरू की थी प्रैक्टिस। अच्छा, हमारे नाज़रीन में ये बात मशहूर है कि आपके वालिद पेश इमाम थे मस्जिद के। जी बिल्कुल। और मस्जिद के पेश इमाम के होने के नाते आपको वहीं से शौक़ हुआ था वालिद साहब को देखकर, और वालिद साहब की सरपरस्ती भी मिली। जी, असल में उनका एक सबसे बड़ा एहसान हम भाइयों पे ये रहा, हम माशाल्लाह सारे भाई बहन हाफिज़ हैं। मेरे भाई भी हाफिज़ हैं और मेरी बहन भी हाफिज़ा है। हमारे वालिद साहब ने हमें कुरान करीम की तालीम दिलवाई और हिफ्ज़ करवाया बाकायदगी के साथ। तो ये ज़ाहिर बात है, जब हमने हिफ्ज़ किया तो साथ साथ क़िरात का भी शौक़ बेदार हुआ हिफ्ज़ के साथ साथ। और फिर हमने वहीं हमारे क़ारी साहब थे जो हमें क़िरात की तालीम दिया करते थे, तो वहीं से ये परवान चढ़ा। आपने वालिद के बाद दीगर सीनियर नात खानों से इस्लाह ली? देखें, एक तो होती है बाकायदगी के साथ इस्लाह लेना, किसी के साथ बैठना। और लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनके कलामों को पढ़ा अपने तौर पे, लेकिन इस्लाह मैंने किसी से नहीं ली, अल्लाह के फजल से। ये कोई तकब्बुर की बात नहीं है, लेकिन मैं आपको वैसे ही बता रहा हूँ, अल्लाह का इनाम और एहसान है। तो मैंने उनके कलामों को पढ़ा और उनके कलामों को पढ़ते पढ़ते अल्लाह पाक ने मुझे नात ख़ां बना दिया। हामिद महमूद कादरी साहब, ये बताइए कि 40 साल से ज़्यादा अरसा हो गया आपको नात पढ़ते हुए। जी। तो आपने ये बताइए कि क्या क्या आपके तजुर्बात रहे, कैसा लगा? और रूह को एक तस्कीन होती है नात के हवाले से, और जब नबी का नाम लिया जाता है तो बड़ा इंसान को सुकून मिलता है। क्या महसूस करते हैं आप? 40 साल से पढ़ रहे हैं आप। देखें, गुज़िश्ता 40 साल हो गए मुझे, और नात ख़ानी एक ऐसा शोबा है, मुक़द्दस व मुतबर्रिक शोबा है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ है। नात ख़ानी का मतलब भी यही है। तो ज़ाहिर है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आता है तो हमारे दिलों में नरमी पैदा होती है सख्ती की जगह पे, और मोहब्बत पैदा होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और बढ़ जाती है हमें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते करते। ऐसे ही है, ऐसे ही जिक्र, और ये कि आँखों से आंसू भी रवा हो जाते हैं। जी जी। तो ये, बल्कि अब तो बाज़ मरतबा ऐसा हो जाता है कि कोई नात शरीफ का शेर पढ़ते पढ़ते मतलब ये कि रुक जाते हैं, हम पढ़ नहीं पाते हैं। एक ऐसा एक कैफियत तारी हो जाती है। कभी कभी तो ऐसा हो जाता है। तो ये मोहब्बत जो है ना, दिन ब दिन बढ़ रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाफा हो रहा है। हारी साहब, ये बताइए, क़िरात और नात ख़ानी पढ़ते वक्त किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है? देखिए, हुस्न क़िरात में मैं माशाल्लाह कई मुकाबलों में जज रहा हूँ, जिसमें सरकारी प्रोग्राम भी, निजी प्रोग्राम भी। वहाँ मैंने ख़ास तौर पर ताकीद की है उन बच्चों से जो हुस्न क़िरात में हिस्सा लेते हैं। मैंने उनसे ये ताकीद की कि भाई आपने हुस्न क़िरात में तलफ़्फ़ुज़ को अहमियत देनी है, तजवीद को अहमियत देनी है। क्या कहने, ये पहली प्रायोरिटी है। बहुत। आवाज़ सेकेंडरी दर्जा है, लेकिन आपने तलफ़्फ़ुज़ व तजवीद पर पूरी तवज्जो देनी है। क्या कहने, तो ये है हुस्न क़िरात में, तो ये है। आप क़ारी हामिद महमूद साहब, आप सरकारी तकरीबात में और ख़ास तौर पर सिंध असम्बली के इजलास जैसी जगहों पे आप नात और क़िरात करते हैं, तो कैसा महसूस करता है? एक सरकारी सतह पे आपकी इज़्ज़त अफजाई और एजाज़ की बात है आपके लिए। सर देखें, ये ऐसा मुतबर्रिक व मुक़द्दस शोबा है कि सरकार हो या गैर सरकार,
عام لوگ ہوں یا حکومتی لیول کے لوگ ہوں، وہ سارے کے سارے نعت خوانوں کی بڑی عزت کرتے ہیں، کیا بات، ثنا خوانوں کی بڑی عزت کرتے ہیں، کیا کہنے. اور بڑا ان کو اہمیت دیتے ہیں اور ان کا ریکارڈ کرتے ہیں، اور یہ کہ حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں ماشاءاللہ. تو میں جب تک میں پڑھتا رہا سندھ اسمبلی میں تو ماشاءاللہ بڑی عزت و توقیر مجھے وہاں سے ملی، اور وہاں کے لوگوں نے بڑی حوصلہ افزائی کی. بہت خوب، بہت خوب. قاری احمد محمود صاحب، آپ کی نظر میں سمجھتا ہوں آواز خدا بندی ہے، اس آواز کو مدت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کریں اور گانوں کی طرح نہ نعت پڑھیں. دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں، دراصل ہوتا یہ ہے جب آپ کوئی نعت شریف گانے کی طرز پہ پڑھتے ہیں تو لوگوں کا رجحان، لوگوں کا دھیان سب سے پہلے اس کی دھن پہ جاتا ہے کہ یہ کس دھن پہ بنی ہوئی ہے نعت شریف. کیا بات، کیا بات. اس کا دھیان چلا جاتا ہے اس گیت یا گانے پہ کہ یہ گانا کون سا ہے. تو یہ تو نہیں ہونا چاہیے نا. نعت سنتے سنتے آپ کو اس کا خیال آ جائے، آپ کو تو آپ سب پہ خیال آنا چاہیے. کیا کہنے. تو لہٰذا اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ آپ نعت خوانی کو نعت خوانی کی طرح نعت پڑھیں. خوانی کی طرز پہ، اور یہ کہ آپ کے سر جو ہے نا وہ گانوں کی طرز پہ نہ جائے. نعت خوانی ایک بامقصد اور باوقار شعبہ ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ کن بڑے نعت خوانوں سے آپ بہت ہی متاثر رہے اور بہت زیادہ آپ ان کو پسند کرتے تھے؟ چند نام پاکستان کے اگر ہمارے ناظرین کو بتائیں. دیکھیں اس وقت وہ سارے اس وقت جو ہے سینئرز ہیں، اس میں ایک الحاج صدیق اسماعیل صاحب ہیں کیا کہنے. جن سے میرا رابطہ ضابطہ رہا. بہت. اور میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ سرکاری پروگراموں میں مجھے سب سے زیادہ الحاج صدیق اسماعیل صاحب نے مجھے گروم کیا، مجھے آگے لے کے گئے. اور اس میں ہمارے ایک دوست ہیں علی حسن ساجد، جو براڈ کاسٹر ہیں اس وقت، اور اب تو ماشاء اللہ ڈاکٹر بھی ہو گئے، معروف کمپیر بھی ہیں. تو ان کا بڑا ساتھ رہا سرکاری پروگراموں کے حوالے سے. انہوں نے بڑا سپورٹ کیا، صدیق اسماعیل صاحب نے کیا. اور الحاج خورشید احمد مرحوم سے میری بڑی وابستگی رہی اور ان سے تعلقات بھی رہے، بڑا آپس میں میل جول. اچھا، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا خیرت اور نعت خوانی کا معاوضہ لینا مناسب ہے یا نہیں؟ آپ کی نظر میں ہمارے ناظرین کو بتائیے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک کمرشل پروگرام ہے، جی، کسی ملٹی نیشنل کمپنی کا پروگرام ہے، وہ تو آپ کو خود پوچھتے ہیں کہ آپ کتنے پیسے لیں گے. جی. ظاہر ہے انہوں نے اپنے ایونٹ مینجمنٹ والوں نے آپ کے نام پہ وہاں سے پیسے لیے ہوئے ہوتے ہیں. جی. انہوں نے لیے ہوئے ہوتے ہیں آپ کہ بھائی قاری صاحب کے اتنے ہیں، نعت خواں کے اتنے ہیں. تو وہ آپ سے پوچھ لیتے ہیں بھائی آپ کتنے لیں گے. تو ظاہر بات ہے پھر اس وقت جو نعت خواں ہے یا قاری ہے وہ بات کرتے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں اتنے دے دیں یا کتنے دینا چاہیں گے آپ، ٹھیک ہے. لیکن بعض مرتبہ اسکول اور کالجز کے پروگرام ہوتے ہیں تو میں وہاں پیمنٹ کی بات نہیں کرتا. بہت. اس کی وجہ ہے وہ اپنے گھروں سے کھانا بھی اپنے گھروں سے لاتے ہیں، تعلیمی ادارے، تو وہاں ہم اس موضوع بات نہیں کرتے. قاری صاحب آپ بتائیے، اب تک آپ کے کتنے البم اور کیسٹ آ چکے ہیں اور سب سے زیادہ مقبولیت یا پذیرائی کس کو ملی؟ دیکھیں میرے اب تک 18 البمز ریلیز ہو چکے ہیں ماشاءاللہ، اور اس میں میری سب سے مشہور نعت شریف ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے. ہمارے ناظرین کو ایک دو شعر اشعار جو آپ کے پسندیدہ نعت. بالکل. میرا پیمبر عظیم تر ہے، سبحان اللہ. کمال خلاق ذات اس کی، جمال ہستی حیات اس کی، بشر نہیں عظمت بشر ہے. میرا پیمبر عظیم تر ہے. شعور لایا کتاب لایا، وہ حشر تک کا نصاب لایا، دیا بھی کامل نظام اس نے، اور آپ ہی انقلاب لایا. وہ علم کی اور عمل کی حد بھی ازل بھی اس کا ہے اور ابد بھی، وہ ہر زمانے کا
کیا ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے۔ ایک اور نعت جو آپ ہمارے ناظرین چاہیں گے، ایک اور جو آپ کو بہت پسند ہو جی جی اور مقبول ہو، ایک دو اشعار، جی ایک اور نعت۔ جی جی انشاءاللہ۔ فیض ان کے عام ہو گئے، سبحان اللہ۔ فیض ان کے عام ہو گئے، دو جہاں غلام ہو گئے، مقتدی ہے سارے انبیاء، ہاں مقتدی ہے سارے انبیاء، مصطفیٰ امام ہو گئے، کیا کہنے، سبحان اللہ۔ مصطفیٰ امام ہو گئے، اور نام لیوا ان کے جو ہوئے، ہاں نام لیوا ان کے جو ہوئے، ان کے اونچے نام ہو گئے، ان کے اونچے نام ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ حامد محمود قاضی صاحب، یہ بتائیے کہ صدارتی ایوارڈ حکومت پاکستان کی جانب سے جب ملا جی، تو دوستوں کا اور نعت خان کا جو حلقہ ہے آپ کا، ان کے کیا تاثرات رہے؟ بھائی وہ ہوا یہ کہ میں تھا مزار قائد پہ، 14 اگست کا دن تھا، میں نے وہاں تلاوت کرنی تھی، میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اشرف تائی صاحب، کیا کہتے؟ میرے گھر سے فون آیا کہ بھائی امریکہ سے ایک صاحب نے فون کیا، انہوں نے آن لائن آپ کا نام اس میں پڑھا ہے لسٹ میں، کہ بھائی آپ کو، اچھا اب مجھے بے چینی شروع ہو گئی۔ جی جی۔ میں نے اپنے تلاوت کی، میں گیا، میں نے اخبار لیا تو اخبار میں نام تھا، تو مجھے سب سے پہلا فون آیا الحاج خورشید احمد مرحوم کا، سبحان اللہ۔ کیا بولے قاری صاحب یہ آپ کو جو ایوارڈ ملا ہے، لوگ اس کی تمنا لیے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، کیا کہنے، کیا کہنے، اللہ نے آپ کو دے دیا، سبحان اللہ، سبحان ماشاء اللہ۔ اللہ، اس کے بعد اور لوگوں کے بھی فون آئے، ماشاء اللہ حوصلہ افزائی ہوئی، اور میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بتا دوں، اللہ کے فضل سے میری کوئی طاقت حیثیت نہیں ہے، لیکن یہ جو مجھے ایوارڈ ملا ہے حسن قرأت و نعت خوانی دونوں میں ملا ہے، سبحان اللہ، کیا کہنے، میری جو سند ہے ہاں ہاں، اس پہ یہ مینشن ہے، کیا بات ہے۔ صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی بریکٹ حسن قرأت و نعت خوانی۔ اچھا، قاری حامد محمود قاضی صاحب، ہمارے ناظرین یہ جاننا چاہیں گے کہ حکومت کی جانب سے نعت کی ترویج و ترقی کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، حکومتی لیول پر مقابلے وغیرہ تو منعقد ہوتے ہیں، ہر سال حکومتی لیول پہ مقابلہ ہوتا ہے، جس میں پہلے ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوتا ہے، پھر صوبائی سطح پہ ہوتا ہے، پھر اسلام آباد میں جا کے ہوتا ہے، وہ تو ہوتا ہے۔ کیا کہتے؟ لیکن یہ کہ اب حکومت پاکستان قومی سیرت کانفرنس بھی منعقد کرتی ہے 12 ربیع الاول کو، بالکل۔ اور اسی دن شام میں، اس سے ایک دن پہلے شام میں وہاں محفل نعت بھی منعقد ہوتی ہے، جس میں پاکستان بھر سے نعت خواں شریک ہوتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ حکومت تو اپنے لیول پہ کام کر رہی ہے، لیکن اس پہ مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو یہ کہ نعت خوانوں کو کم از کم کوشش یہ ہونی چاہیے حکومت کی کہ جو ثنا خواں ہیں ان کو کہیں سرکاری دفاتر میں، سرکاری اداروں میں، جس طرح الحاج خورشید احمد مرحوم کو جی جی، حبیب بینک میں وہ اعزازی آفیسر تھے، جی، اس طرح ثنا خوانوں کو کہیں اگر حکومت چاہے بالکل بالکل کسی ایک کوٹا ہونا چاہیے، نوکریاں آسان ہو، نوکری آسان ہو۔ اچھا، زندگی کا کوئی یادگار لمحہ قاری صاحب آپ بتائیں گے، کوئی ایسی جو آپ بھلا نہیں سکتے؟ بھائی نعت خوانی میں تو کئی لمحات ایسے آئے ہیں، لیکن یہ کہ وہ لمحہ ایسا تھا کہ جناب جنرل پرویز مشرف صاحب تھے، میں ان کے سامنے پڑھ رہا تھا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی۔ واہ واہ۔ جب ہم چائے پہ جمع ہوئے تو میری ان سے ملاقات ہو گئی، انہوں نے وہ پورا شعر مجھے پڑھ کے سنا دیا۔ کیا کہنا، بولا جینٹل مین آئی لائک دیٹ، ان کا اسٹائل تھا، ایک کمانڈو تھے وہ، کیا بات ہے۔ انہوں نے وہ پورا شعر مجھے بولا، یہ نعت مجھے بہت پسند ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک، میں تو حیران رہ گیا سن۔ واہ واہ۔
मैंने कहा भाई क्या बात, क्या कहने, तो क्या? ये एक मेरे लिए एक बड़ी एक वो थी, एक ऑनर था मेरे लिए कि मेरी नात शरीफ के अशार हों। कारी हामिद महमूद कादरी साहब, ये बताइए पाकिस्तान में नात खानी का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? भाई देखें, चूँकि सोशल मीडिया जो आया हुआ है, सोशल मीडिया की वजह से नात खानों में इजाफा हो गया और आवाज़ों में भी बड़ा मतलब एक गुरूम आया है, आवाज़ें भी अच्छी जी। और बच्चे मेहनत भी कर रहे हैं। चूँकि सोशल मीडिया में लोगों की नात शरीफ मौजूद है जी। तो वो उससे इस्तेफादा करते हैं, मुकाबलों में हिस्सा लेते हैं। और मैं अभी लास्ट एक प्रोग्राम में था, बहरिया कॉलेज कारसाज में मैं जज था। जी। मैंने वहाँ भी ये बात की, वहाँ मैंने बच्चों को देखा कि वो बच्चों ने बड़ी तैयारी की हुई थी, क्या कहने। माशाअल्लाह। अच्छा, कारी हामिद महमूद कादरी साहब, मानामा अल मदीना जी ये आप निकाल रहे हैं, ये कितने अरसे से निकाल रहे हैं आप? सर, मैं आपको इसकी तारीख बताऊंगा, आप हैरान हो जाएंगे। क्या बात है, ये मुनीर हुसैन साहब का पर्चा है, क्या बात है। जो कमेंटेटर थे, जो क्रिकेट मुबस्सिर थे। जी। ये उनका मैगजीन है। वाह वाह वाह, उन्होंने ये 25 साल पहले इसका इजरा किया। क्या कहना। और मुझे कहा कि कारी साहब इसकी एडिटिंग आप करेंगे, क्या कहना। इसके एडिटर आप हैं। वाह वाह, वो मुझे वाह। खींच के लाए इसमें। वाह वाह वाह। और फिर उन्होंने मुझे अपने इंतकाल से साल भर पहले मुझे वो पर्चा दे दिया, क्या लिख बात। कर दे दिया बहुत मेरे बड़ी नाम। बात है, बहुत बड़ी बात। वो डिक्लेरेशन मेरे नाम कर दिया कि आप ही निकालेंगे। माशाल्लाह अब तक इसके 13 से ज़ायद खुसूसी नंबरात आ चुके हैं, जिनमें से 4 को हुकूमत पाकिस्तान ने कौमी सीरत अवार्ड भी दिया। क्या कहने, सुभान अल्लाह, ये बहुत बड़े एजाज़ जी, की एजाज़ की बात है। अच्छा, कारी हामिद महमूद कादरी साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि नए आने वाले जो नात खान हैं, चाहे बच्चियाँ हों या बच्चे हों, इनके लिए आप क्या मशवरा देंगे कि वो ऐसे पाकिस्तान के बड़े नात खान बने जो पाकिस्तान का नाम दुनिया में रोशन करें? भाई सबसे पहले तो वो जो हमारे जो सीनियर सनाखा हैं, उनकी नात शरीफ को सुने, उनसे इस्तिफादा करें। नौजवानों का अच्छा, बात यह है, मैंने मुझसे इस्तिफादा करते हैं माशाल्लाह, कई सनाखा मुझसे राब्ते में भी रहते हैं, जो नए बच्चे आने हैं, वाले हैं। नए आने वाले हैं, राब्ते में रहते हैं, तो वो पूछते हैं हम क्या करें। एक तो वो जो हमारे सीनियर्स हैं उनकी नात शरीफ को सुने, वाह, क्योंकि जो उनका नात पढ़ने का अंदाज है, जो उनका स्टाइल है, जो उनके इंतखाब कलाम है, क्या बात। वो सबसे अच्छा है। उनको सुनकर फिर अपनी अगर प्रैक्टिस करते हैं तो अब तो मोबाइल आपके पास है, हाँ। आप खुद अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करें और फिर खुद सुने, और अपने तलफ़्फ़ुज़ और लहजे को सीखें। तलफ़्फ़ुज़ और लहजे, और ख़ास तौर पर जो उर्दू के जो बाज़ ऐसे अल्फाज हैं जो अब तक कुछ सनाखानों को मैं देख रहा हूँ वो गलती करते हैं। लफ्ज़ है मुस्तफ़ा, वाह वाह, वो उसको कहते हैं मुस्तफ़ा। हाँ, हालांकि छोटी छोटी चीज़ें हैं। छोटी चीज़ें हैं। अच्छा, एक है गुम्बद खज़रा, खज़रा उसको कहते हैं गुम्बद खिज़रा। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं बहुत ज़रूरी है सीखने की। उनसे जो सीनियर्स हैं, जो उनसे इस्लाह लें। खास तौर पे शायर हैं, शायर इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह जानता है, समझता है, उनसे इस्लाह लें कि ये लफ्ज़ मैं कैसे अदा करूँगा, क्या कहने, तो उससे नात शरीफ में खूबसूरती आ जाएगी। बहुत खूब, बहुत खूब। और आपका तलफ़्फ़ुज़ सही होगा ना, तो आप बहुत अच्छी तरह पढ़ सकेंगे। क्या कहने। अच्छा, कारी हामिद महमूद कादरी साहब, ये बताइए कि हमारे जो बड़े शोरा पाकिस्तान के जो गुजरे हैं, हमारे नात खान, और बड़ा दुनिया में नाम कमाया, जैसे कारी वही ज़फ़र सऊदी अरब में जो मुकाबला इंटरनेशनल हुआ था उसमें पहला इनाम जीता। इस तरह इस स्टैंडर्ड के जो हमारे नात खान हैं, उनमें से कुछ अहम नाम बताइए हमारे नाज़रीन को जो आप बड़े मुतासिर रहे हैं उनसे। देखें, एक तो अलहाज सिद्दीक़ इस्माइल साहब, उन्होंने कई असफ़ार किए, कई सफ़र किए दुनिया भर के, और कई अहम जगहों पर भी उन्होंने नात खानी का फरीज़ा अंजाम दिया। इस तरह कारी वही ज़फ़र कासमी साहब भी हैं माशाल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह
مجھے بھی جو ملائیشیا کے سابق صدر تھے مہاتیر محمد، ان کے سامنے مجھے تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل ہوا۔ ایک انٹرنیشنل کانفرنس تھی، اس میں نے تلاوت کلام پاک کی، تو الحمدللہ یہ گاہے اللہ رب العزت کی طرف سے یہ تحفے ملتے رہتے ہیں اور یہ مواقع ملتے رہتے ہیں۔ سید ہاشمی مرحوم، سید ہاشمی بڑا نام، مرحوم بہت بڑا نام ہے، ام حبیبہ ہے، فصیح الدین سہروردی ہیں، ماشاء اللہ پڑھتے ہیں، بہت اچھا پڑھتے ہیں۔ ایک اور خاتون نعت خان جو باہر یہ جو ام حبیبہ ہیں، اور ایک اور ہے نا منیبہ شیخ، جن کا انتقال ہو گیا۔ منیبہ شیخ ایک اور ہے جو ٹی وی پہ بہت آتی تھیں، باہر سیٹل ہو گئی ہیں، باہر سیٹل ہو گئی ہیں۔ ایک وہ راحلہ فردوس ہیں جو بھی ابھی آئی ہوئی تھی، ماشاء اللہ ان کا بھی ایک انداز ہے پڑھنے کا۔ تو ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان کے معروف قاری اور نعت خوان محمود الحسینی صاحب، اور آپ پاکستان کے مستند نعت خوانوں میں، قاری میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ ناظرین ہمارے چینل سنہرے لوگ کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، پھر انشاءاللہ آئندہ کسی اور سنہری شخصیت کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور پھر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔